इकरा हबीब पढ़, एलान नबूवत किया, ठीक है ना। जरूरत क्या थी? अच्छा, ऊंटों पर कोई नबी नहीं आया, आया? भैंसों पर कोई नबी नहीं आया, कोई किताब नहीं आई, कोई शरीयत नहीं आई, कोई हिदायत नहीं आई। जो कुछ आया है वो इंसानों पर आया है। अच्छा, और आया कैसे? देखो, एक लफ्ज कह रहा हूं और उस लफ्ज को मजबूरन कह रहा हूं। अल्लाह की जरूरत है कि वो हमें हिदायत दे। यह जरूरत का लफ्ज मैंने मजबूरन इस्तेमाल किया क्योंकि लफ्ज नहीं है, लफ्ज नहीं मेरे पास। सरकार का हिस्सा है। अल्लाह की जरूरत है कि हमें हिदायत दे, हमारी जरूरत है कि हम हिदायत लें। अब दो ही सूरतें हैं भाई, तवज्जो है। और मैं फिर तीसरी मरतबा कह रहा हूं कि मेरे पास लफ्ज नहीं है। अल्लाह के लिए लफ्ज जरूरत इस्तेमाल नहीं होता, लेकिन बच्चों को समझाने के लिए कह रहा हूं। अल्लाह की जरूरत है कि हिदायत दे, हमारी जरूरत है कि हम हिदायत लें, ठीक है ना। अच्छा, अल्लाह अगर आके हिदायत दे दे, वो उधर से यहाँ आ जाए तो अल्लाह अल्लाह न रहे, और हम अगर वहां जाके ले ले तो हम न रहें। तो न वो हम तक आ सकता है न हम उस तक जा सकते हैं। भाई बहुत नाजुक मरहले फिक्र है, कॉमन सेंस की बात कर रहा हूं। खुदा की जरूरत है कि हमें हिदायत दे, हमारी जरूरत है कि हम हिदायत ले। खुदा आ नहीं सकता वरना बंदा बन जाए, बंदा जा नहीं सकता वरना खुदा बन जाए। तो दरमियान में एक ऐसे वसीले की जरूरत है जो उधर से ले और इधर दे। तो जब उधर से ले रहा है तो उस जैसा, जब इधर दे रहा है तो इस जैसा। देखिए, इससे ज्यादा आसान लफ्जों में मैं इस बात को बयान नहीं कर सकता। तो अब यही से तो मैं आगे बढ़ना चाह रहा हूं। अच्छा, तो खुदा की जरूरत है हिदायत दे, हमारी जरूरत है कि हम हिदायत ले। वो आ नहीं सकता वरना बंदा बन जाए, मखलूक बन जाए। हम जा नहीं सकते वरना खुदा हो जाए। ना हम खुदा हो सकते हैं ना वो बंदा हो सकता है। तो अब जरूरत है कि दरमियान में वसीला हो जो उधर से ले इधर दे, ठीक है ना। तो खुदा को वसीले की जरूरत है। आपको वसीले से नफरत हो तो मैं क्या करूं? अच्छा, तो अब यही देखो, मैं तो बड़ा लिबरल इंसान हूं। मैं नुसैरी को सही मौके पे नहीं समझता, ठीक है ना, काफिर है, लेकिन मैं बहुत लिबरल हूं। मैं किसी पर एतराज करने का कायल नहीं हूं। तो अब जो भी खुदा और बंदे के दरमियान में होगा, उधर से लेगा और इधर देगा। तो जब उधर से लेगा तो उधर से मुत्तसिल होना चाहिए, जब इधर देगा तो इधर से मुत्तसिल होना चाहिए। तो खता दोनों में से किसी की नहीं है, न मुल्ला की न नुसैरी की। बहुत अजीब और गरीब बात कह रहा हूं, दोनों सही हैं। नुसैरी ने उधर से देखा खुदा का, मुल्ला ने इधर से देखा अपने जैसा बशर का। बड़े अजीब मरहले पे ले आया ना। उसके बावजूद कह रहे हैं हम जैसा नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक मिट्टी में मिल गया। अब तो कब्र में सुपुर्द कर दिया ना। कहा जाता है कि पैगंबर अकरम को मिट्टी में उतार दिया, अब तो वो मिट्टी के अंदर है और नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक कब्र मुतहर मिट्टी का ढेर है। क्या कहा? नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक कब्र मुतहर को क्या कहा? मिट्टी का ढेर है। तो अब एक रिवायत पढ़ रहा हूं और वो रिवायत मुझसे लेके जाना। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आलम इस्लाम के बहुत बड़े रावी हैं और साहबिया रसूल हैं, जलीलुल क़द्र साहबिया रसूल हैं। वो बयान फरमाते हैं कि मेरे सामने मेरे नबी ने कहा अपने साथियों से कि भाई सुनो, वो जो अल्लाह ने आदम को सजदा करवाया था तो आदम मकसूद नहीं थे, हमारा नूर रखा, कहा सजदा करो। भाई ये रवायत फिर सुनना, तुम्हारे काम आएगी। हाँ, बहुत काम की रवायत है। कहने लगे मिट्टी का ढेर है, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। वो अपने बाप दादाओं जैसा समझते हैं, यानी ये लोग जो कब्र रसूल को मिट्टी का ढेर कहते हैं, अपने बाप दादाओं की कब्रों जैसा समझते हैं। अच्छा, मैं आपका कलमा पढ़ लूं, इजाजत है? अच्छा, आप मेरा कलमा पढ़ लें, मैं तो मिंबर पर बैठा हुआ हूं, इजाजत है? कमाल हो गया। मैं आपका कलमा पढ़ूं, काफिर बन जाऊं, आप मेरा कलमा पढ़ें, काफिर बन जाएं, और मोहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ें, मुसलमान बन जाएं, और फिर शर्म नहीं आती है कहते हुए कि हम जैसा। अजीब मरहला फिक्र है ना।
اب میں کیسے سمجھاؤں ان کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں کو کہ احترام رسالت سیکھو، میرے نبی کا احترام کرنا سیکھو. کہہ رہے مٹی کا ڈھیر ہے، اسے مٹی کے اندر دفن کر دیا. میرے نبی نے کہا، حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں، کہ آدم کو جو سجدہ کروایا تو آدم کو سجدہ نہیں تھا، میرا نور کو سجدہ تھا. میرا نور رکھا آدم کے پتلے میں اور کہا سجدہ کرو. اچھا تو کس کو سجدہ کروایا ہے؟ نور محمد کو. اچھا جب نور محمد ہی کو سجدہ کروانا تھا تو پتلے میں رکھ کے سجدہ کرانے کی ضرورت؟ سوال ہے نا بھائی. نور محمد کو سامنے رکھتا، فرشتوں سے کہتا سجدہ کرو، یہ مٹی کے پتلے میں رکھوا کے کیوں سجدہ کروایا؟ تو بتلانا یہ تھا کہ محمد مٹی کے اوپر رہے جب بھی محمد ہے، محمد مٹی کے اندر ہو جب بھی محمد ہے. جملہ کہنے دو. فرشتوں سے نور محمد کو سجدہ کروایا تو اب غیر اللہ کو سجدہ ہو گیا یا نہیں؟ ہو گیا نا، غیر اللہ کو سجدہ ہو گیا. اچھا اب نعوذ باللہ سمجھانے کے لیے یہ جملہ کہہ رہا ہوں. اب تم فرشتوں کو بدعتی کہو، ٹھیک ہے نا. فرشتے جھک گئے نور محمد کے آگے، بدعتی ہو گئے. کہہ رہا تھا تیرے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کروں گا. یا اللہ مدد کا قائل تھا، یا رسول اللہ کا قائل نہیں تھا. اچھا بھائی اب میرے پاس بہت زیادہ وقت نہیں ہے. اچھا تو اب دو گروپ سامنے آئے. ایک وہ جس نے سجدہ کیا، فرشتوں کا گروپ، ایک وہ جس نے انکار کر دیا. ٹھیک ہے نا. تو جو سجدہ کرنے والے تھے وہ اپنے مقام پہ باقی رہے. جس نے نور محمد کو سجدہ کرنے سے انکار کیا وہ ڈانٹ کے نکالا گیا اور یہ کہہ کے نکالا گیا کہ ابا واستکبرا، قرآن کی آیت ہے، وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. ابا یہ ابلیس عجیب ہے، اس نے انکار کر دیا ہمارے حکم کا. واستکبرا، تکبر کیا. وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور وہ تو تھا ہی پرانا کافر. وہ تو تھا ہی. دیکھو میں عربی جانتا ہوں اور ٹھیک جانتا ہوں. ایک لفظ ہے کانا، ایک لفظ ہے سارا. سارا کے معنی ہو گیا، صاد الف رے، سارا ہو گیا. کانا تھا. تو سارا کافرہ نہیں ہے کہ وہ انکار سجدہ سے کافر ہو گیا، نہیں. کانا من الکافرین، وہ تو تھا ہی پرانا کافر. تو مالک جب وہ پرانا کافر تھا تو فرشتوں کے پہلو میں بٹھانے کی ضرورت کیا تھی؟ بھائی بہت سیدھی بات. بھائی دیکھو یہ تو تاریخ قرآن ہے، یہ تو قرآن مجید کی بیان کردہ تاریخ ہے نا. ابا واستکبرا وکانا من الکافرین، وہ تو تھا ہی پرانا کافر. تو فرشتوں کی مقدس صحبت میں بٹھانے کی کیا ضرورت تھی؟ تو اگر دور رہتا تو اس کا کفر کھلتا کیسے؟ اگر وہ دور رہتا تو اس کا کفر کھلتا کیسے؟ تو اسے موقع فراہم کیا گیا کہ وہ پاکیزہ صحبت میں آ کر بیٹھ جائے، پھر ہم کوئی حکم دیں، پھر وہ انکار کرے تو ہم باہر نکال دیں. سمجھ رہی ہے بات؟ عجیب ہے یہ تاریخ قرآن، عجیب ہے. اچھا تو جب نکالا ہے، کیا کمال کی بات ہے، جب نکالا ہے تو یہ کہتا ہوا چلا. سورہ بنی اسرائیل 17واں سورہ قرآن مجید کا، پوری آیت بھی نہیں پڑھوں گا. لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ إِلَّا قَلِيلًا. مالک تو نے مجھے نکال دیا تو اب میں جا کے آدم کی پوری اولاد کو بہکاؤں گا، الا قلیلا، تھوڑے سے لوگوں کو چھوڑ کر. تو ابلیس پہچان رہا تھا کہ انہیں بہکاؤں گا اور انہیں نہیں بہکا سکتا. تو مجھے شکایت یہی ہو کہ ابلیس تو انہیں پہچان گیا، آپ ابھی تک نہیں پہچانے.